अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपकी खिदमत में सैकड़ों साल पुराना एक मोहब्बत का तवीज़ पेश कर रहा हूँ। ये तवीज़ अक्सीर आज़म है, जो भी बनाएगा उसे नाकामी नहीं होगी। बशर्त ये है कि आपका रिश्ता, आपकी मोहब्बत जायज़ हो। मियाँ बीवी, दोस्त, महबूब, किसी रिश्तेदार के लिए बिल्कुल बना सकते हैं। जायज़ रिश्तों में चल बना सकते हैं। अगर नाजायज़ ताल्लुक़ है, कोई हवस, कोई लालच है, तो माजरत के साथ मेरी तरफ से इजाज़त नहीं है। रूहानी इजाज़त के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके कमेंट्स बॉक्स में इंशाल्लाह लिख दें। दुरूद पाक 41 टाइम ज़रूर पढ़ा करें। कोई भी अमल आपने करना होता है, कोई भी इजाज़त चाहिए आपको मेरी वीडियोस की, चाहे वो वज़ाइफ़ हैं, चाहे वो कोई तवीज़ है, तो 41 टाइम दुरूद पाक ज़रूर पढ़ लें। बाकी उसके बाद इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। तवीज़ ये आपने टोटल 4 बनाने हैं। सेम दिन में किसी भी टाइम बना सकते हैं। सादा कागज़ जो दोनों साइड पे सादा हो, ब्लैक पेन से लिखना है। लिखने से पहले 2 रकअत नफल सलातो हाजत ज़रूर अदा करने हैं। अल्लाह के सामने दुआ करनी है कि जिस मकसद के लिए मैं ये तवीज़ बनाने लगा हूँ या बनाने लगी हूँ, अल्लाह उसमें बरकत डाल दे, तासीर डाल दे। जो सदका खैरात कर सकते हैं ज़रूर करें। पाक साफ़ हालत में लिखें, पाक साफ़ जगह पे बैठ के लिखें, किसी जानदार की तस्वीर ना लगी हो। आपके पास कोई छोटा बच्चा या कोई हैज़ वाली औरत भी नहीं होनी चाहिए। तो जैसे इस्लामी महीने के शुरू के दिन हैं, ये ज़्यादा बेहतर होते हैं, तो लिख लें आप। अगर बाद में वीडियो देख रहे हैं, जाहिर सी बात है बहुत सारे लोग वीडियो आपको महीनों बाद भी नज़र आती है, कुछ दिनों बाद भी नज़र आती है, तो आप लिख सकते हैं दिन में। लेकिन अगर बेहतरीन मुझसे पूछें तो जुम्मे वाले दिन लिखिएगा, बेहतरीन रहेगा। लेकिन आप इजाज़त सब दिनों की है, लेकिन दिन में लिखना है। और बेहतरीन टाइम जो है, जैसे ही सूरज निकलता है उसका 1 से 1.5 घंटे का है, तो उस टाइम में इसको लिखिएगा। अगर अर्के गुलाब और ज़ाफ़रान इस्तेमाल कर सकते हैं तो वो आप इस्तेमाल कीजिएगा। अब सबसे पहले तो आप देखें कि तवीज़ पुराना है। इसका कागज़, जो समझदार इंसान है वो कागज़ से अंदाज़ा लगा लेगा ये कितने साल पुराना होगा। 25 खाने बनाने हैं, ठीक है। जैसे आपको नज़र आ रहे हैं कि 25 खाने मैंने भी जो आपको तस्वीर दिखा रहा हूँ तवीज़ की, वो है। इस तवीज़ की फ़ोटोकॉपी नहीं करवाएंगे आप, इसको लिखेंगे खुद। फ़ोटोकॉपी इसकी नहीं चलेगी, क्योंकि कुछ निशान हैं इसमें, कुछ पुराना कागज़ है तो थोड़ी स्याही ने थोड़ा सा अपना रंग छोड़ दिया है, तो वो मुनासिब नहीं रहेगा। तो इसको लिखना है आपने खुद। किसी और से भी लिखवा सकते हैं जो नमाज की पाबंदी करता हो, लेकिन बेहतरीन है जो मेरे भाई बहन दूसरे लोगों को लिख के देते हैं, जो इजाज़त जिन्होंने ली हुई है उनको भी इजाज़त है, वो भी लिख के दें, लेकिन जायज़ मकसद के लिए। तो आप 25 खाने बना लें, 25, और 4 तवीज़ बनाने हैं। तो आपने इनको, जैसे आप उर्दू लिखते हैं राइट से लेफ़्ट, इस तरतीब से लिखना है। इसकी कोई चाल नहीं है, एक ही चाल है, राइट से लेफ़्ट इसको लिखें। कि जैसे खाना नंबर 1 है, उसमें सबसे पहले आप 2 लिखेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद 1 लिखेंगे, उसके बाद आप सीन लिख देंगे, ठीक है। इसी तरह दूसरा खाना है, उसमें सबसे पहले 4 लिखेंगे, फिर 2 लिखेंगे, फिर स्वाद, ठीक है। अब कुछ कारी साहब का तलफ़्फ़ुज़ ज़ाहिर है डिफरेंट होता है, तो आपको सिर्फ समझ आनी चाहिए। अगर मेरे बोलने में कोई गलती कुताही हो गई है, हो जाती है, तो अल्लाह भी मुझे माफ़ करे, आप भी माफ़ करें। और समझ आ जानी चाहिए आपको। बेसिक मकसद है कि आपको समझ आनी चाहिए कि कैसे लिखना और कैसे इस्तेमाल करना है, फिर उसी के मुताबिक आपने चलना है। जो खाना नंबर 3 होगा, उसमें सबसे पहले अलिफ लिखेंगे, फिर थोड़ी स्पेस डालेंगे, फिर तोएं भी कहते हैं, तोआ भी कहते हैं, ठीक है। फिर जो खाना नंबर 4 है, उसमें 8 लिखेंगे, फिर स्पेस डाल के मीम लिखेंगे। खाना नंबर 5 में सबसे पहले आइन लिखेंगे, फिर स्पेस डालेंगे अलिफ, और उसके बाद आप लिखेंगे वाव, ठीक है। ये ख्याल से रखिएगा। तस्वीर को आप अगर इसकी तस्वीर उतार के बड़ा करके भी देखना चाहें, अगर किसी को ना समझ आए, जैसे मेरी थोड़ी नज़र वीक है, तो आप इस तरह करें, लेकिन गलती नहीं करनी। जब दूसरी लाइन का पहला खाना आएगा, उसमें सबसे पहले 3 लिखेंगे, फिर 2 लिखेंगे, फिर थोड़ी सी स्पेस देके वाव लिख देंगे। फिर खाना नंबर 5, जो ज़्यादा किसी को गलत फहमी डाल सकता है, उसमें सबसे पहले आइन लिखेंगे,
پھر اس کے بعد واو لکھیں گے، ٹھیک ہے. اس کے آگے سب سے پہلے 7 لکھیں گے، اس کے بعد کوما ڈالیں گے، ٹھیک ہے. کوما ہے یہ 7 نہیں ہے، ذرا غور کیجئے گا. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جہاں پہ غلطی ہو سکتی ہے اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ سمجھ جائیں. ایسا نہ ہو کہ آپ دیکھیں نا اور اس کی جگہ 7 کے بعد بھی 7 لکھ دیں، تو یہ تھوڑا خیال رکھیے. 7 کے بعد کوما ہے، اس کے بعد 8 ہے، اس کے بعد سب سے پہلے 9 لکھیں گے، پھر 1 لکھیں گے یعنی کہ 19 لکھا جائے گا. اس کے آگے تھوڑی سپیس چھوڑ کے رے اور واو، ٹھیک ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں، تلفظ آپ اپنے مطابق دیکھ سکتے ہیں. خانہ نمبر 10 میں سب سے پہلے 6 لکھیں گے، پھر 1 یعنی کہ 16 بن جائے گا. اس کے بعد تھوڑی سپیس ٹول کے اس کے بعد زال، ٹھیک ہے. اس کے بعد خانہ نمبر جو 11 ہے، جو تیسری لائن کا پہلا خانہ ہے، اس پہ آئین اور پھر تھوڑا سا آگے جا کے ہے بنا دیں گے اس کے ساتھ، پھر سین، ٹھیک ہے. اس کے آگے خانہ نمبر جو آپ کا 12 بنے گا، اس میں سب سے پہلے 6 لکھیں گے، پھر اس کے بعد زواد، ٹھیک ہے، زواب لکھ سکتے ہیں. اس کے بعد 3 1 سپیس دے کے 7، پھر 2 سپیس دے کے توا، پھر 2 4 اور سین، اور آپ آئین کو ساتھ ملا دیں گے، ٹھیک ہے، جیسے لکھا ہوا ہے. اسی طرح آپ نے فل کر لینا ہے اس تعویذ کو. آپ دیکھیں گے تو کوئی چیز پھر نیچے ایسی نہیں ہے کہ جو سمجھ نہ آئے آپ کو. تھوڑا سا آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کیجئے گا. اور تعویذ کو میں پھر کہہ رہا ہوں، اگر سمجھ نہیں آتی تو اس کی تصویر اسکرین شاٹ لے کے اس کو تھوڑا سا بڑا کر لیں گے. کوئی بھی اگر حرف، لفظ، کوئی ہنسا، کچھ بھی چیز مس ہے تو وہ دیکھ لیں گے، ٹھیک ہے. اور سب سے اوپر 7 8 6 ضرور لکھیے گا، بسم اللہ کے جو اعداد ہوتے ہیں، کیونکہ اس تعویذ میں جو آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہے وہ نہیں لکھا ہوا. تو 7 8 6 سب سے پہلے آپ نے لکھ لینا ہے. جب آپ نے یہ 4 تعویذ لکھ لیے ہیں تو اب آپ نے کرنا کیا ہے، غور سے سنیے گا. یہی مین پوائنٹ ہے جہاں پہ جا کے کوئی غلطی کرے گا. جو چیز ویڈیو پوری نہیں دیکھے گا تو پھر مسئلہ کھڑا ہو جائے گا. اکثر لوگوں کا شکوہ ہوتا ہے جی لمبی کیوں کرتے ہیں. لمبی سمجھانے کے لیے کرتا ہوں. مجھے آپ کے کوئی 2 منٹ زیادہ لینے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، سمپل سی بات ہے. اور خدا گواہ ہے کہ مجھے یوٹیوب کی جو پیمنٹ آتی ہے وہ ویسے ہی اللہ کی راہ پہ نکل جاتی ہے. تو مجھے اس سے کوئی جیب میں میرے نہیں جانے ہوتے کہ میں ویڈیو لمبی کروں. سمجھانا مقصد ہوتا ہے، خدا را سمجھا کریں. 4 تعویذ. ایک تعویذ آپ نے جلانا ہے. جلانا کیسے ہے، آپ کوئی بھی چھوٹا سا برتن لے لیں، ٹھیک ہے. اگر چراغ ہے آپ کے پاس تو چراغ لے لیں، کوئی بھی چھوٹا سا برتن لے لیں اگر پوسیبل ہے. نہیں تو چراغ اگر مل سکتا زیادہ بہتر. اس میں کوئی بھی تیل ڈالیں، ایک اس میں جلا لیں. اور اس کی جو فرنٹ سائڈ ہوگی جدھر وہ آگ لگی ہوگی، کوشش کریں جو محبوب کی طرف، گھر کی طرف آپ ہو سکتا ہے تو کر دیں. اگر ایسا پوسیبل نہیں ہے تو پھر آپ اس کو کسی بھی آگ پہ جلا سکتے ہیں، ٹھیک ہے. جو دوسرا تعویذ ہوگا اسے کسی پانی میں بہا دیں. کوئی بہتا ہوا پانی ہو آپ کے پاس، کوئی نہر ہے، کوئی سمندر ہے، کوئی دریا ہے، کوئی کھالے ہوتے ہیں، میں اکثر ذکر کرتا ہوں کہ گاؤں میں، تو اس میں ڈال دیں. تیسرا تعویذ جو ہوگا آپ کسی بھی پاک مٹی میں دفن کر دیں، ایسی جگہ جہاں پہ کم پاؤں لگتے ہوں. اب لاسٹ میں آ جائے گا چوتھا تعویذ، لیکن ایک چیز تھوڑی سی مس ہو گئی تھی. آپ نے چاروں تعویذوں کے نیچے سب سے پہلے مطلوب کا نام لکھنا ہے، بن ماں کا نام لکھنا ہے. اگر کسی عورت کے لیے بنا رہے ہیں تو نام بنتے ماں کا نام، اس کے آگے الحب لکھنا ہے، اس کے آگے اپنا نام بن ماں کا نام. اگر آپ عورت ہیں تو اپنا نام بنتے ماں کا نام لکھنا ہے. یہ چیز ایک مس ہو گئی تھی، اس لیے کہتا ہوں کہ ویڈیو پوری دیکھا کریں. ظاہر میں بھی انسان ہوں، کئی بار غلطی ہو جاتی ہے. تو چاروں پہ لکھ لیا تو جو چوتھا تعویذ ہے اس کو فولڈ کریں، اس کے اوپر کوئی ٹرانسپیرنٹ ٹیپ کر لیں یا موم جمع کر لیں، اور اس تعویذ کو اگر ہو سکے تو گلے میں ڈال لیں. اگر گلے میں نہیں ڈال سکتے تو بازو پر باندھ لیں. عورتیں رائٹ بازو پر، مرد لیفٹ بازو پر. اگر یہ بھی نہیں ہو سکتا تو تعویذ کو صرف اپنے پاس رکھ لیں. انشاءاللہ تعالی یہ اتنا مجرب اور اتنا پاورفل ہے کہ جس انسان کے لیے بھی کریں گے وہ سمجھ لیں کہ آپ کا ہی دیوانہ ہو جائے گا. اسے دنیا میں آپ کے علاوہ کوئی نظر نہیں آئے گا. یہ ایک ایسا مجرب تعویذ ہے. تو جس طرح سمجھایا ہے اسی طرح کیجئے گا. صدقہ جاریہ سمجھ کے اگر شیئر کر دیں تو مہربانی. اگر ویڈیو چینل پسند آتا ہے تو ضرور لائک کر دیا کریں، شیئر کر دیا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.